बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुर्रऊफ और आप देख रहे हैं बागी टीवी। इमरान खान की हालत यकीनन एक पागल शख्स की हो चुकी है, जो इस वक्त मुल्क के हर इदारे के अंदर दरार पैदा करने की कोशिश कर रहा। उसकी हालत ऐसी क्यों है, वो कौन है जो उसको उकसा रहा है कि वो शहबाज गिल जैसे एंड की तरफ जा रहा है। इसकी तरफ हमने ज़रूर बात करनी है, लेकिन पहले कुछ थोड़ी सी और बातें कर लें और फिर तफसील से इस बात की तरफ चलते हैं कि इमरान खान इस वक्त पागलपन की हालत में क्यों पहुंचा हुआ है। वो क्यों चाहता है कि उसके खिलाफ ऐसा एक्शन लिया जाए जो सबक बाकी लोग भी सीखें और इस तरह के बयान से बाहर आ जाए। उसने एक ऐसे इदारे के सरबराह ही नहीं बल्कि कोर कमांडर्स और बाकी जनरल्स के बारे में ऐसा हज़यान बका है कि जिसकी मिसाल पहले कभी नहीं मिलती। ज़रा पाकिस्तान की सियासत के हवाले से बात कर लें कि एक ऐसे ढोल जैसी हो चुकी है जिसे जितना पीटें उतनी बुलंद आवाज़, हर बीट पर नया साज, नया रिदम, तमाशाइयाँ के झूम रहे हैं, नाच नाच के बेहाल हैं और बजाने वाले खूब बजा रहे हैं, कभी आहिस्ता तो कभी तेज़ बीट। सैलाब की शिद्दत भी इसकी आवाज़ को कम नहीं कर सकी। मुतासरीन की आहोजारी, बच्चों की चीखें, ख़वातीन के बैंग, बुज़ुर्गों के नौहे भी उनके आगे मध्यम पड़ गए। जो 26 साल से सियासत कर रहा है यानी इमरान खान, उसकी सियासत में कोई दरमियानी रास्ता नहीं। उसके नज़दीक वो हुकूमत में है तो सब अच्छा, बगैर सब बुरा। चोरी पकड़ी जाए तो उसके नज़दीक हीरे भी सस्ते हैं, सोना भी बेमानी है, फ़ॉरेन हो या ममनुआ फंडिंग सब हलाल है। उसका एक ही एजेंडा है कि बस उसको हुकूमत मिलनी चाहिए, चाहे जैसी भी मिले। जब से इमरान खान की हुकूमत गई है, कानून इंसाफ से दिलचस्पी रखने वाले पाकिस्तानी बड़ी तवज्जो से सूरत हाल का जायज़ा ले रहे हैं। खान साहब के सियासी मुखालफिन का ख्याल है कि करदा गुनाहों की बिना पर खान साहब के साथ कम व बेश वो सलूक तो ज़रूर होगा जो नाकर्दा गुनाहों पर नवाज शरीफ के साथ रवा रखा गया। मियाँ साहब पर तो किसी किस्म की करप्शन का कोई मुकदमा बन ही ना सका। उन्हें तो अकामा, वसाइल और असरसों के बेसरोपा इल्ज़ामात में ठिकाने लगा दिया गया। इमरान खान के गिर्द तोशा खाना, अरबों रुपए की फॉरेन फंडिंग का रिकॉर्ड ना होने, हीरों की जड़ी अंगूठियाँ, बेशकीमत जवाहरात, अल कादिर यूनिवर्सिटी से जुड़ी ज़रो ज़मीन की दास्तानें, मोहर बंद लिफाफे में पड़े पुरअसरार कागज़ की काबीना से मंजूरी और बिलियन ट्री सुनामी जैसे शीशनाक फुनकार रहे हैं। इमरान खान सियासी गलतियां करते चले जा रहे हैं, गलतियां भी ऐसी जो उनके और उनके पार्टी के लिए अपने नुकसान में है। दूसरों से रूठ कर बैठ जाना ना तो निजी ज़िंदगी में किसी लिहाज से पसंदीदा अमल है और ना ही सियासत में इसकी कोई गुंजाइश है। मुखालिफ किसी भी वजह से आपको कितना ही बुरा क्यों ना लगे, ऐसा नहीं हो सकता आप कहें कि मुखालफत से कभी हाथ भी नहीं मिलाऊंगा, चाहे कितना ही अहम कौमी मसला हो, इदारों के साथ मुशावरत नहीं करूँगा। यही नहीं बल्कि इदारों या इदारों के सरबराहों की कोई बात या अमल अच्छा न लगे तो उनसे भी बातचीत बंद और फ़ोन ब्लॉक। हर मरज़ का इलाज एहतजाजी जलसे, जुलूस और धरने नहीं हो सकता। किसी एक आध पार्टी रहनुमा को छोड़कर किसी से पूछ लें, सब कहेंगे कि खान साहब को फ़ौज और उसके सरबराह के मुतालिक अमरीकी साजिश की बात नहीं करना चाहिए थी। ये भी कि फ़ौज को न्यूट्रल और न्यूट्रल को जानवर कहना सब गलत है, लेकिन खान साहब ने जो कहना है वो कहेंगे। उन्होंने अपने कत्ल की साजिश की भी बात की, लेकिन किसी दूसरे को नहीं मालूम कि साजिश है क्या। हालात यहाँ तक आ गए हैं कि खान साहब का चंद दिन पहले बोले जाने वाला जुमला अब वाकई सच्चा नज़र आ रहा है कि वो ज़्यादा ख़तरनाक हो रहे हैं। मगर मसला ये है कि किसके लिए। बाज़ार तो यूँ महसूस हो रहा है कि वो मुल्क, कौम और इदारों समेत कौमी सलामती के लिए ख़तरा बनते चले जा रहे हैं, जिसका नतीजा इंतहाई भयानक होता है। खान साहब पर इदारों के ख़िलाफ़ बयानबाजी पर दहशत गर्दी का मुकदमा दर्ज है और तौहीन अदालत का मुकदमा अलग इनके पीछे लगा हुआ है। वहीं खान साहब को चीफ़ ऑफ स्टाफ शहबाज गिल जिस इल्ज़ाम पर इस वक्त पाबंद सलासल हैं, वही काम अब खान साहब ने भी कर डाला है और मुल्क के सबसे काबिल इज़्ज़त इदारे के ख़िलाफ़ शदीद और संगीन नौयत के बयान दे डाले हैं, जिस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट समेत वज़ीर आज़म पाकिस्तान और यहाँ तक के ISPR की जानिब से भी शदीद मज़म्मत की गई है। ISPR का कहना है कि नाजुक वक्त में पाक फ़ौज की सीनियर क़यादत को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश इंतहाई अफसोसनाक। ISPR का कहना है कि आर्मी चीफ़ के इंतखाब के अमल को मुतनाज़ बनाना ना रियासत पाकिस्तान और ना ही इदारे के मफाद में है।
پاک فوج آئین پاکستان کی بالادستی کے عزم کا اعادہ کرتی ہے۔ پاک فوج کی سینئر قیادت کی اہلیت اور حب الوطنی دہائیوں پر محیط بے داغ شاندار عسکری خدمات سے عیاں ہے۔ اسلام آباد کے ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ کیا آپ نے عمران خان کا گزشتہ روز کا بیان سنا ہے؟ کیا پولیٹیکل لیڈرشپ اس طرح ہوتی ہے؟ گیم آف تھرونز کے لیے ہر چیز کو سٹیک پر لگا دیا جاتا ہے۔ آرم فورسز ہمارے لیے جان قربان کرتے ہیں۔ اگر کوئی غیر قانونی کام کرتا ہے تو سب تنقید کرتے ہیں۔ اپنی بھی خود احتسابی کریں کہ آپ کرنا کیا چاہ رہے ہیں۔ آپ چاہتے ہیں کہ جو مرضی آئے کہتے رہیں اور ریگولیٹ بھی نہ کرے۔ عدالتوں سے ریلیف کی امید نہ رکھیں، یہ عدالت کا استحقاق ہے۔ ہر شہری محب وطن ہے، کسی کے پاس یہ سرٹیفکیٹ دینے کا اختیار نہیں۔ اور آرم فورسز کے بارے میں اس طرح کی بات کیسے کی جا سکتی ہے؟ کوئی بیان دے کہ کوئی محب وطن ہے اور کوئی نہیں، پھر بھی آپ کہتے ہیں ان کو کھلی چھٹی دے دیں۔ آرم فورسز کے بارے میں اس طرح کا بیان دے کر آپ کیا ان کا مورائل ڈاؤن کرنا چاہتے ہیں؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ کیا کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ آرم فورسز میں کوئی محب وطن نہیں ہوگا؟ جو گزشتہ رات کہا گیا، اس کو کیا اس کا جواب پیش کیا جا سکتا ہے؟ اس وقت آرم فورسز عوام کو ریسکیو کر رہے ہیں۔ کیا کوئی اس بیان کو جسٹیفائی کر سکتا ہے؟ جب آپ پبلک میں کوئی بیان دیتے ہیں تو اس کا اثر زیادہ ہوتا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ اداروں کو بدنام کرنے اور ان کے خلاف نفرت پھیلانے کی عمران نیازی کی انتہائی قابل مذمت مہم ہر روز ایک نئی انتہا کو چھو رہی ہے۔ بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ ہر ایک دن آنے والا ایسا نہیں رہتا کہ جس دن یہ مہم انتہائی پستی کا شکار ہو رہی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ حساس پیشہ ورانہ امور کے بارے میں اور مسلح افواج اور اس کی قیادت کے خلاف اب وہ براہ راست کیچڑ اچھالنے اور زہریلے الزامات لگا رہے ہیں۔ عمران خان کا مضمون ایجنڈا واضح طور پر پاکستان کو تباہ اور کمزور کرنا ہے۔ سابق صدر آصف علی زرداری کا کہنا ہے کہ ہمارے سپاہی سے لے کر پاک فوج کا جرنیل تک ہر ایک بہادر اور محب وطن ہے۔ عمران خان کے گزشتہ روز کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے آصف علی زرداری نے کہا ہے کہ ساری قوم کو نظر آ رہا ہے کہ اس قوم کا فتنہ کون ہے۔ آج سب کو انسان اور حیوان کا پتہ چل گیا ہے۔ آصف علی زرداری نے مزید کہا کہ عمران خان نے ملک کو کمزور کرنے کا کہیں سے ٹھیکہ لیا ہوا ہے جو ہمارے جیتے جی مکمل نہیں ہو سکتا۔ ہم اداروں اور جرنیلوں کو اس شخص کی ہوس کی خاطر متنازع نہیں بننے دیں گے۔ ہمارے ہر سپاہی سے لے کر جرنیل تک ہر ایک بہادر اور محب وطن ہے۔ جہاں ادارے اور حکومت و ریاست عمران خان کے خطرناک ترین بیانی سے پریشان رہے ہیں، وہیں عمران خان نے اپنے بتوکے بیان سے سیلاب زدگان کو بھی نہیں بخشا ہے۔ جہاں سیلاب زدگان کے گھر، بچے، مویشی اور زندگی بھر کی جمع پونجی سیلاب میں بہہ گئی ہے، وہیں عمران خان نے سیلاب کے فوائد بتانا شروع کر دیے ہیں۔ تحریک انصاف کے رہنما سابق وزیر اعظم عمران خان سیلاب زدہ متاثرہ علاقے میں گئے تو سیلاب متاثرین کی مدد کی بجائے ان کو سیلاب کے فائدے بتانے لگے۔ عمران خان راجن پور گئے، سیلاب متاثرہ علاقے کا دورہ کیا، رجحان میں میڈیا سے بات کی جس میں عمران خان کا کہنا تھا کہ جب یہ پانی اتر جائے گا تو اس سے سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ لوگ زمین میں گندم کاشت کریں گے تو فصل بڑی زرخیز ہوگی۔ ایسی ناقابل اندیشی کے بارے میں اور کیا کہیے؟ یہ باولا پن نہیں تو اور کیا ہے؟ جبکہ کسان سیلاب آنے سے اس وقت ماتم کرنے پہ مجبور ہے، آپ ان کو گندم بونے کے فوائد بتا رہے ہیں۔ سیلاب سے پاکستانی کسان 50 سال پیچھے چلا گیا۔ سیلاب سے پورا ملک ڈوبا ہوا ہے۔ پاکستان کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی اب کمزور پڑ چکی ہے۔ کسان اب تباہ کن سیلاب سے اپنے نقصانات گن رہے ہیں جس سے ملک کا 1/3 حصہ پانی میں ڈال دیا ہے، لیکن طویل مدتی اثرات پہلے ہی واضح ہیں۔ سندھ کا ایک کسان جس کا کہنا ہے کہ ہم 50 سال پیچھے چلے گئے، جس کی 2500 ایکڑ کپاس اور گنے کی فصل کٹائی کے دہانے پر تھی، اب ختم ہو چکی ہے۔ مانسون کی ریکارڈ بارشوں سے آنے والے سیلاب سے 33 ملین سے زیادہ افراد متاثر ہوئے ہیں اور سندھ سب سے زیادہ متاثرہ علاقوں میں سے ایک ہے۔ ہم نے جیسے پہلے کہا کہ لگتا ہے ایسے ہی ہے کہ عمران خان باولے ہو گئے ہیں، ان پر پاگل پن کا دورہ پڑا ہے، جو کہیں فوج سے جا ٹکراتے ہیں اور کہیں کسانوں کو جا کے فائدے بتانے لگتے ہیں سیلاب کے۔
ان کے باولے پن کا یقیناً علاج ہونا چاہیے. اگر یہ علاج اس وقت نہ کیا گیا تو یہ زیادہ خطرناک ہو جائے گا. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے. اللہ حافظ الناس.